देख लिया आपने इस वीडियो को दिखाने का जो हमारा मकसद है, हम ये बतलाना चाहते हैं आपको कि ये टोपी ओढ़ लेना, चोगा पहन लेना, दाढ़ी रख लेना, सिर्फ अब यही काफ़ी नहीं है। और ये बात तो हम बहुत पहले से कहते आए हैं कि सिर्फ ज़बान से कोई कलमा पढ़ ले तो उसकी बुनियाद पर वो मुसलमान नहीं हो जाता। हमारे उस्ताद फरमाया करते थे कि जितने लोग आपको ये आधार कार्ड में, पहचान पत्र में ये मुसलमान नजर आते हैं कि नाम मुसलमान हैं इनके, जरूरी नहीं है कि ये किरामन कातिबीन के रजिस्टर में भी मुसलमान ही हों। इसलिए इन बातों को देखते हैं तो हमें अल्लामा इकबाल के वो अशआर याद आते हैं जो जवाब शिकवा के तौर पर उन्होंने लिखे थे। क्या कि शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान नाबूद, शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान नाबूद, हम ये कहते हैं कि थे भी कभी मुस्लिम मौजूद। ये अल्लामा इकबाल उस वक्त में बयान फरमा रहे हैं, तकरीबन अब से 100 साल पहले। और वो बयान करते हैं, वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में यहूद। वज़ा यानी आपका जो स्टाइल है, रहने का जो तौर तरीका है, क्या है, आप गैरों के तरीकों को अपना चुके हो। तो वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सब कुछ हो, ये तो बताओ मुसलमान भी हो। यही हालात चल रहे हैं जो आप देख रहे हैं। कौन है ये अब मैं आपको बतलाता चलूं कि छठी शरीफ माशाअल्लाह करीब है, आज उसकी पहली तारीख है। ये वहां से ही जुड़े हुए लोग हैं। बहुत से लोग इनको मुसलमान समझती, मगर मैं आपसे बिल्कुल बरमला ये बात कह रहा हूं, ये मुसलमान नहीं है। ये वहां जितने भी लोग हैं ये शिया लोग हैं और इनके वहां पर कब्जे हैं। आप देखेंगे तो आपको हिस्ट्री इनकी ये पता लगेगी कि हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने से लेकर आप आज तक तारीख इस्लाम में जहां जहां मुसलमानों की सौदागरी हुई है तो वहां पर सबसे पेश पेश ये रहे हैं। यानी यूं कह सकते हैं कि मुसलमान जब भी कटे हैं, मरे हैं, तो वो सिर्फ इन्हीं की बुनियाद पर कटे मरे हैं। इन्होंने हमेशा दगाबाजी की है, कौम के सौदे किए हैं। अब आप देख सकते हैं कि किस अंदाज में ये बाबरी जो मस्जिद थी उसको मिसमार कर करके वहां पर जो मंदिर बनाया जा रहा है, उसका जो उद्घाटन होने जाने जा रहा है, तो उसी के जश्न में ये लोग डूबे हुए हैं। किस तरह से वजीर आजम के नारों के पर जो है उनकी जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, किस अंदाज में खुशी के इजहार कर रहे हैं। ये हालात हैं इनके। बहरहाल बहुत से लोग मिल जाएंगे, ये हिंदुस्तान है, किस तरह तरह की बातें करने वाले, मगर मैं सिर्फ आपसे यही कहूंगा कि ये लोग सिर्फ वो हैं कि जो पैसे की खातिर कुछ भी कर सकते हैं। कौम के दलाल हैं ऐसे लोग, कौम के सौदागर हैं ऐसे लोग, हदीन के बेचने वाले हैं ऐसे लोग। ऐसे लोगों से आप बिल्कुल भी जर्रा बराबर भी मरहूब ना हो। ये ना समझें कि ये लोग जब वहां पहुंच गए तो हम तो ऐसा लगता कि हमें भी जाना चाहिए था। नहीं नहीं, ये आपका इम्तिहान चल रहा है। इसलिए ये लोग ना तो दीन के रहनुमा है, ना ही ये कोई आलिम है, ना फाजिल है, ना मुत्तकी है, ना परहेजगार है, ना नमाजी है। हाँ, इनके अंदर हर वो ऐब मौजूद है जो गैरों के अंदर मौजूद होता है। मुसलमान सिर्फ इसलिए बन जाते हैं कि इनको मज़ारात पर बैठ कर के मुसलमानों को लूटना भी है, बस इस बात के मुसलमान है ये कि मुसलमानी चोगा जो पहन लेते हैं वो इसीलिए पहन लेते हैं। वरना तो आप देखें, इनकी शादियां देखें तो शादियों के मामलात आप देखिए। जो ये वीडियो हम आपको एक दिखाते हैं, बस उसकी आवाज नहीं सुनवाना चाहते हम आपको, आप देखते रहे स्क्रीन पर जो चल रही है ये वीडियो। तो इनकी ये शादियां हो रही हैं, ये अजमेर वाले हैं, अजमेर वाले। जब वहां पर सलातो सलाम पढ़ने की बारी आ जाए, वहां पर कलाम पाक पढ़ने की बारी आए, तो इनकी चीखें निकलती हैं। खास करके आला हजरत आली रहमत और रिजवान का सलातो सलाम, उस पर पाबंदियां लगाते नजर आते हैं। लेकिन जब इनकी शादियां होती हैं तो आप देखें कि शायद गैर मुस्लिमों की शादियां भी इस अंदाज में नाग नगाड़ों के साथ में ना होती हों, ढोल ताशों के साथ में ना होती हों। ये हैं इनके हालात। इसलिए किसी ने कहा था इंशाअल्लाह खां, इंशा उनका तखल्लुस था, इंशा। उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही थी
کیا ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر. انہوں نے یہ بات کہی کہ کیا ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر کہ فعل بد تو خود کریں، لعنت کریں شیطان پر. ہم یہ برے کام تو خود کر رہے ہیں اور ہم شیطان کو شیطان مردود لعین کہتے نظر آتے ہیں. اس لیے آپ ان کے چکروں میں نہ پڑے. حدیث پاک میں آتا ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہیں. صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ جنتی لوگوں کی پہچان کیا ہے؟ تو آقا نے ارشاد فرمایا، 3 مرتبہ آقا نے ارشاد فرمایا، کیا جنتی لوگوں کی پہچان پوچھنا چاہتے ہو تو جنتی لوگوں کی پہچان یہ ہے، پہلی من ذکرکم اللہ رؤیتہ، کہ جن کے دیکھنے سے اللہ کی یاد آ جائے، وزاد فی علمکم منطقہ، اور جب وہ بولے تو آپ کے علم میں اضافہ ہو جائے، یعنی علم دین میں اضافہ ہو جائے، اور ساتھ ہی ساتھ وذکرکم الآخرۃ عملہ، ان کا کردار، ان کی سیرت، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کا چلنا پھرنا، ان کا عمل آپ کو آخرت کی یاد دلا دے. ان کے یہ عمل دکھ رہے ہیں آپ کو، کون سی ان کے اندر خصوصیت جو آقا نے ارشاد فرمائی پائی جاتی ہے؟ یہ تو بھگوڑے ہیں، بھگوڑے، اور ساتھ ساتھ اس ڈانسر، سمجھ رہے ہیں، جو چاہو پیسے کے نام پر ان سے کچھ بھی کرا لو. لہذا افسوس ہوتا ہے کیا حالات بن چکے ہیں مسلمانوں کے. اور ہم تو دیکھیے سیدھی سی بات اپنی اسپشٹ کر دیں، ہم اس طرح کی ویڈیو آپ کے سامنے لاتے رہیں گے اور بیان کرتے رہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے یہ بہت اچھے سے سمجھ لیا کہ اب سنیت بڑے اچھے سے لٹتی چلی جا رہی ہے ان جیسے جاہلوں کے کرتوتوں کی بنیاد پر. تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے، علماء کی ذمہ داری بنتی ہے یہ کہ ایسے وقت میں ان کا کھل کے رد کیا جائے، یہ بتلایا جائے یہ کوئی دین کے رہنما نہیں ہے بلکہ یہ دین کے لٹیرے ہیں، ڈاکو ہیں. چور نہیں کہوں گا ان کو میں، نہیں، چور چھوٹا ہوتا، یہ ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں. اس لیے کہ یہ تو دن دہاڑے اپنے کسی کی پیٹھ پر ہاتھ مارتے ہیں، نکالو خواجہ کے نام پر. ارے وہاں انسان لینے کے لیے جاتا ہے، دینے کے لیے جاتا ہے. اور دوسری بات، تم نے لیا، اچھا مان لیجئے، چلیے ایک وقت کو ہم یہ تسلیم کر لیتے ہیں کہ قوم سے آپ پیسہ لے رہے ہیں. کیا دیا آخر قوم کو؟ کیا دیا آخر قوم کو؟ اگر یہ چاہتے تو اتنا پیسہ وہاں پر آتا ہے اجمیر شریف میں کہ یہ قوم کے لیے ہر سال ایک یونیورسٹی قائم کر سکتے تھے. مگر نہیں، نہ تو یہ خود پڑھتے ہیں، نہ خود پڑھے لکھے ہیں، نہ ان کی اولادیں پڑھتی ہیں، بلکہ پیسہ آپ کا ہوتا ہے اور ان کے بچے بدیشوں میں عیاشیاں کرتے نظر آتے ہیں. ہاں، یہ وہ کڑوی حقیقت ہے جس کو سمجھنا پڑے گا. اس لیے ہمارا تعلق صرف اور صرف خواجہ غریب نواز سے ہے، ان بھیڑیوں سے نہیں ہے، ڈاکوؤں سے نہیں ہے. جائیں آپ اجمیر شریف، اور ہم بھی جاتے ہیں الحمدللہ اور جاتے رہیں گے، کیونکہ ہم وابستہ ہیں خواجہ غریب نواز سے، ان چوروں ڈاکوؤں سے نہیں، جس کی شان یہ ہے کہ کیا خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا. تو بزرگوں سے عقیدت رکھیں، بزرگوں کے نام پر جو دھندے کر رہے ہیں ان سے تعلق نہ رکھیں، اور اس انداز میں زندگی گزاریں کہ در یک گیر محکم گیر، کہ ایک دروازے کو پکڑ لیں، مضبوطی سے پکڑ لیں، اللہ اور اس کے رسول کو مضبوطی سے تھام لیجئے، اور باقی ان کے جو سچے غلام ہیں ان کی تعلیمات کو اپنا لیجئے. ان کے مزارات پر جو خرافات ہو رہی ہیں اور وہاں پر جو سجادہ نشین بنے بیٹھے ہیں، مجاور بنے بیٹھے ہیں، یعنی دین کے لٹیرے بنے بیٹھے ہیں، ان کو جا کر کے مصافحہ نہ کریں، وہاں جا کر کے اپنا پیسہ خراب نہ کریں، اس پیسے کو اپنی قوم کے حوالے کریں، غریب کے بچوں کو پڑھائیں. انشاءاللہ خواجہ غریب نواز کا فیضان یہاں رہ کر کے بھی آپ کو ملتا رہے گا. اس لیے اعلی حضرت نے کہا، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد، میں دنیا سے مسلمان گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.